बैक वंस अगेन। आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदर जमील और फारूक हसन के साथ। एंड हम चाय भी पी रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ आपको ये बताते हैं बताना जरूरी था। मतलब कप है तो फिर बता देना कि इसके अंदर चाय होती है। अक्सर लोग समझते पता नहीं इसके अंदर आप पानी पीते हैं। नहीं, वैसे कई मैंने प्लेज इस तरह के किए हैं, प्रोग्राम्स भी किए हैं जहाँ पे ये कप जो है सिर्फ प्रॉप के तौर पे यूज खाली होता है अंदर, खाली होता था अंदर, और हमें साथ एक्सप्रेशन भी देने होते थे। प्रोड्यूसर कहते थे कि साथ में चुस्कियां लें, चुस्कियां ना मतलब ऐसा करके, और खाली कप के साथ सोच सकते हो कितना मुश्किल है। बहुत बड़ा मुश्किल काम है वाकई में, मैं इसलिए कहती हूँ मान गई हूँ मैं तुम्हें। अच्छा, इस वक्त जी सेगमेंट हुआ है कुतुब नामे का, एंड हमारे साथ मौजूद हैं बिलाल भाई, और आज इनसे हम जानेंगे कि फैसलाबाद से ये हो के आए हैं कि नहीं। टॉपिक के हवाले से भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। बिलाल भाई कैसे हैं? बिलाल भाई देखें इसने छेड़ बना लिया है, मतलब है मैं तो ऐसे मजाक में आपसे बात की थी, अब ये मतलब हर चीज शुरू ही फैसलाबाद से करती। नहीं, वैसे बता दें क्या लिंक क्या है? तो एक्चुअली पिछले फ्राइडे के आपके इंसिडेंट्स के बाद ना नाउ आई एम एट अ बेटर अंडरस्टैंडिंग किस बात को संजीदा लें। बिलाल भाई को पता है कि मेरी और फारूक की कौन सी बात को सीरियस नहीं, असल में वजह ये है कि हम थोड़ी सी इसलिए लाइट बात करते हैं कि बिलाल भाई इतने सीरियस रहते हैं लाइफ में। मैं इन्हें कहता हूँ मतलब मेरे लिए बड़ा मुश्किल काम है इतना सीरियस रहना, तो मैं कहता हूँ थोड़ा सा जरा मुस्कुराना भी चाहिए। और मेरे ख्याल में इस बात के बाद जो है ना, मैंने अक्सर बिलाल भाई को देखा है कैमरे पे, हमने कैप्चर किया है इन्हें मुस्कुराते हुए, और वो हम यूज करेंगे वो स्टिल्स जो है प्रोमो में भी। बिल्कुल। अच्छा, वी हैव अ कॉलर विद अस एज वेल, और आज का मैं टॉपिक अनाउंस कर दूं। बिलाल भाई, पिछली दफा हम बात कर रहे थे फैमिलीज में आजकल स्ट्रेस लेवल बहुत देखा गया है, डिवोर्स रेट बहुत हाई हो गया है, फैमिलीज की बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस होती है। लड़का लड़की की जब शादी होती है तो लड़की की माँ अपनी तरफ से इंटरफेयर कर रही होती है, लड़के की माँ अपनी तरफ से कर रही होती है, जिसकी वजह से लड़का लड़की की जिंदगी अच्छी खासी गुजरी होती है तो टेंशन हो जाती है। और तालीम के हवाले से भी बिलाल भाई मैं चाहूंगा कि बात करेंगे कि तालीम की आखिर क्या इंपॉर्टेंस है। मतलब कि अगर हम इसे मजहब की रोशनी में देखें तो क्या ये जो हम स्कूल के 16 साल पूरे करते हैं, क्या ये वाकई में एसेंशियल है, या आप स्कूल जाना जरूरी है, या वैसे भी तालीम जो है कौन सा इल्म जरूरी है? देखिए बिलाल भाई किसके सवाल का पहले जवाब देंगे। कॉलर से पहले बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, मैं गुलाम मुस्तफा कर रहा हूँ न्यूयॉर्क से। सुबह बखैर जी, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग जी, आपको भी जी। क्या कहना चाहेंगे? बिलाल भाई मौजूद जी, बिलाल भाई से बात करना चाह रहा हूँ। जी जी कीजिए। जी, अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बिलाल भाई, मैं काफी दिन से ट्राई कर रहा हूँ, बात नहीं हो रही आपसे। मेरे दो क्वेश्चन है, काइंडली अगर जवाब दे सकें। जी फरमाइए। एक तो मैं जॉब कर रहा था तकरीबन कोई 14 साल से ना इधर न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पे, JFK पे। तो मुझे ना चोट लग गई थी काम पे ही, एक्सीडेंट हो गया था, जॉब रिलेटेड एक्सीडेंट ना। तो उनके साथ मेरा केस चल रहा है। तो मैं पूछना ये चाह रहा हूँ कि मैं अगर ठीक हो जाता हूँ, वो भी 1 साल हो गया मेरा केस चलते हुए उनके साथ ना, या मैं वो जॉब कंटिन्यू रखूँ या कोई और जॉब को देखूँ, या बेहतर रहेगा मेरे लिए उसी जगह पे काम करना? अगला क्वेश्चन क्या है गुलाम सर? अगला क्वेश्चन है जी, मैं अपनी सिस्टर का कोई रिश्ता ढूंढ रहा हूँ, पाकिस्तान में रह रही है, रुखसाना परवीन नाम है, तो वालिद का नाम है अब्दुल अजीज। मेरी सिस्टर है। मैं उनकी शादी पहले इफ यू कैन हियर मी, पहले तो आप जो तस्बीह मैं आपको लिखा रहा हूँ ना, ये आप भी पढ़ो और अपनी बहन को भी दो। ठीक है जी। 3 तस्बीहात हैं। पहली है या वली या वाली, या वली या वाली। दूसरी है या सलाम या मोमिन या अल्लाह, या सलाम या मोमिन या अल्लाह। और तीसरी है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये तीनों तस्बीहात आप भी पढ़ो और बहन को भी दो, इंशाल्लाह दोनों के मसाइल हल होंगे। पहली दूसरी बात ये, हम सर आप बहुत ज्यादा सेंसिटिव इंसान हो, और आप अगर अपना क्वेश्चन ही देखो तो आपको अंदाजा होगा कि सुपरस्टिशन जो है ना वो आपके घर में बहुत ज्यादा है। इन मामलात के ऊपर नहीं सोचते। अगर अल्लाह की तरफ रजू करना है, मुझे अपने उस्ताद की एक बड़ी अच्छी बात याद है कि अगर डरना है तो सिर्फ खुदा से डरो, और खुदा से डरने वालों को दुनिया से डरने वालों का से डरना जो है ये कुछ लाज नहीं करता, ये कुछ सूट नहीं करता कि इंसान खुदा से डरे और फिर दुनिया वालों से भी डरे। आप ये तस्बीहात पढ़ो एंड यू विल गेट बैक टू दिस जॉब इंशाल्लाह ताला। ठीक है जी, थैंक यू सो मच। 2 सवालात किए थे। अब आपकी मर्जी है किसका जवाब पहले? मैं पहले आपके क्वेश्चन की तरफ आऊंगा। बिलाल भाई ये जवाब नहीं, लेडीज फर्स्ट भी तो होता है, गर्ल्स फर्स्ट, लेडी तो नहीं, मैं गर्ल फर्स्ट। पहली बात तो ये कि 2-3 कल्चर्स जो है ना, अगर आप गौर करो तो हमारे यहाँ बहुत ज्यादा पिछले 10-15 साल में एक्टिवली इन्वॉल्व हुए हैं। एक जो फैमिली यूनिट है, इसको ब्रेक करने का जो मजाज और रिवाज है ये बुनियादी तौर पे इन हो गया है। एक, दो, जो कॉन्सेप्ट ऑफ इंडिपेंडेंस है
وہ بہت زیادہ آ گیا. اب اس کی میں چھوٹی سی آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. میں ایک جگہ پہ لیکچر ڈلیور کر رہا تھا اور اس ہال میں جہاں میں سیمینار کر رہا تھا کچھ لاہور کے ایلیٹ انسٹیٹیوشنز کی 300-350 لڑکی بیٹھی تھی 18 سے 22 سال کی عمر کی. دس از دا پرائم ایج. اس ایج میں جسٹ ٹو میک دا پیپل کمفرٹیبل, the beginning of the seminar was کہ give me 5 elements that you would like your spouse to have. Right. I was shocked کہ میں نے 50 elements لکھے اور وہ سارے کے سارے جو تھے وہ ان کے گرد گھومتے تھے کہ وہ ٹال ہو, ڈارک ہو, ہینڈسم اور انڈیپینڈنٹ ہو. My point to them was کہ یہ تو ٹیسٹ ٹیوب میں بھی نہیں بن سکتا بندہ. How is it possible? All that I wanted from those 300 girls was one thing کہ کوئی مجھے یہ کہے کہ ویلیو ججمنٹ دے کہ یہ اچھا ہو, شریف ہو, اچھا نیک مسلمان ہو. Not a single element. اچھا ان 350 لڑکیوں میں سندس بھی تھی؟ میں نے کہا ویسے بلال بھائی ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. میں سوری اس لیے میں نے انٹرپٹ کیا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہیں؟ جی میں فرح بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. جی فرح خوش آمدید. کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ مجھے بلال کتب صاحب سے بات کرنی ہے. آپ کی بات سن رہے ہیں وہ, آپ بات کیجئے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اصل میں مجھے اپنے بیٹے کے بارے میں آپ سے پوچھنا تھا کچھ نا. جی فرح. میرا ایک ہی بیٹا ہے اور ان کا نام ہے باسط علی خان نا. باسط جی. تو اب وہ تقریباً 10 ایئرس کے ہیں نا. تو اب ہم پہلے پتہ نہیں تھا, تو اب کئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کا نام آپ چینج کر کے عبد الباسط کر لیں نا. تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی اس چیز کے بارے میں نا, میں کیا کروں. بیٹا یہ آپ کی 100% چوائس ہے کہ آپ اس کو باسط کہو یا عبد الباسط کہو. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے نا, کہ ان کو اس طرح باسط بلانا ٹھیک نہیں ہے کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے. اللہ کا نام ہے. طاہر بھی اللہ کا نام ہے, لیکن اللہ جب طاہر جب کہیں گے تو تب آپ اس کے ساتھ تو اور کچھ نہیں لگاتے نا. جی. معاملہ یہ ہے کہ اللہ کا نام بھی آپ رکھ سکتے ہو اور اللہ کے رسول کے نام بھی آپ رکھ سکتے ہو. اللہ کے رسول نے صرف کنیت سے منع فرمایا ہے, مسلم اور بخاری کی حدیث میں, ابو قاسم سے, اور کسی چیز سے منع نہیں فرمایا. جو لوگ یہ رائے دے رہے ہیں یہ ان کی ذاتی رائے ہے, یہ اللہ یا اللہ کے رسول کا ایسا حکم نہیں ہے. اچھا. پہلی بات, اگر بدلنا چاہتے ہو تو یہ عمر ہی نہیں ہے. 10 سال 10.5 سال کی عمر کے بعد آپ نام بدلو گے بھی تو اس سے بچے کی پرسنالٹی پہ یا ٹریٹس پہ کوئی فرق خاص پڑے گا نہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. باسط کے ساتھ اگر آپ اور اچھا سا لفظ لگانا چاہتے ہو تو محمد کا لفظ لگا لو. باسط محمد کر لو تو یہ بہت اچھا اور تگڑا نام بن جائے گا انشاءاللہ. اس کا اس وقت نام باسط علی ہے. باسط علی بہت اچھا نام ہے, یہ اچھا ہے, یہ اسٹرانگ نام ہے. چلنی ان کے اپنے ساتھ سوٹ بھی کر رہے ہیں, ان کی ابھی تک پرسنالٹی بہت اچھی ہے نا. الحمدللہ. تو بیٹا آپ اپنے عقل سے, یہ سنت یہ ہے کہ اپنے عقل اور اپنے تجربے سے بات کو دیکھتے ہیں. ہر کسی کی بات پہ یقین کرنے کا کوئی رجحان کوئی مناسب ہے نہیں. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ. اچھا بلال بھائی ان کی بات کو کیری فارورڈ, چھوٹا سا سوال میرے ذہن میں ہے. ایک نام محمد جو خالی محمد رکھے, کیا وہ صحیح ہے اسلام کی روح سے خالی محمد رکھنا؟ میرے خیال میں اس سے زیادہ خوبصورت نام ہی اس کائنات میں کوئی نہیں ہے. اچھا. اگر میرے خیال میں تو سب کے نام ہی محمد ہونے چاہیے. بے شک اس میں کوئی شک نہیں, لیکن بے ادبی کے پوائنٹ آف ویو اکثر آپس میں لڑائی ہو رہی ہے تو مطلب ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا, تو پہلی بات بچے ہوتے ہیں آپس میں درست ہے. بالکل آپ کی بات درست ہے, لیکن اللہ کے رسول نے محمد نام سے منع نہیں فرمایا. آپ نے صرف ابو قاسم کنیت رکھنے سے منع فرمایا. اس لیے آپ جب یہ نام رکھتے ہیں تو آپ محبت اور عقیدت میں رکھ رہے ہیں. فرض کیجئے کہ آپ کو اختلاف بھی ہے محمد سے جو شخص ہے, آپ محمد کی عقیدت میں ہی اختلاف چھوڑ دیں. آپ کے پاس تو آپشن اور چوائس ہے. بجائے اس کے کہ آپ اپنے نفس کی طرف جائیں, آپ اپنی محبت کی طرف کیوں نہیں جائیں؟ اچھا دوسری چیز آپ نے کہا نام کا پرسنالٹی پہ بڑا اثر پڑتا ہے, تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جب بچپن میں بچے کا نام رکھا جاتا ہے اس کی تو کوئی سے نہیں ہوتی, پیرنٹس ہی رکھتے ہیں. تو آبویسلی مطلب اگر اس کا نام خدا نہ خواستہ مطلب آپ کے حساب سے اگر غلط رکھ دیا گیا یا اس پہ سوٹ نہیں کرا تو اس میں اس بچے کا کیا قصور ہے؟ درست ہے. یہ ایکچولی سوال جو ہے نا فاروق, اس سے بھی زیادہ بڑا ہے کہ جو آدمی ایک ہاتھ سے پیدا ہوا اس میں اس کا بھی کوئی قصور نہیں ہے. ایک آدمی کم عقل سے پیدا ہوا اس میں اس کا بھی قصور نہیں ہے. پہلی بات تو یہ کہ بہت سے جو قوانین ہیں ان میں سے ایک قانون جو خدا کا ہے دیٹ از لا آف ویسٹیج. ہم لا آف ویسٹیج کو کبھی سمجھتے نہیں ہیں کہ بہت سے معاملات میں جو ویسٹیجز ہیں وہ اکر ہوتی ہیں. ایک بات. دوسری بات یہ کہ جو شخص کسی چیز سے محروم رہ گیا ہے اس کا حساب بھی اتنا ہی نرم ہے. مثلا ایک شخص جو ہے اگر وہ مجذوب ہے, وہ عقل نہیں رکھتا, اس کا اگلی دنیا میں اگلے جہان میں کوئی حساب بھی نہیں ہے. تو یہ بھی دیکھنا ہے کہ
पूरा जो पर्सपेक्टिव है वो कैसा है। तीसरी बात जो है सबसे इंपॉर्टेंट कि जब 40 दिन का एक बच्चा होता है माँ के पेट में तो उसका नसीब उस वक्त लिख दिया जाता है, उसके नसीब में उसका नाम भी है। ये मेरा और आपका ख्याल है कि बच्चों के नाम हम रखते हैं, ये नाम उसका रख दिया जाए। थैंक यू सो मच बिलाल भाई। हमने कोशिश की है कि आज के सेगमेंट के अंदर जितनी हो सके कॉल्स हम ज्यादा एडजस्ट कर सकें, एंड बेस्ट ऑफ लक। आप फैसलाबाद जा रहे हैं, बहुत शुक्रिया। फारूक के लिए कुछ आपने लाना हुआ तो फिर आप एडजस्टमेंट खुद ही कर लीजिए। कुछ ले आइएगा जरूर, बिल्कुल ऐसी जैसे आप दुबई से लाए थे। थैंक यू जी सो। ये बिलाल भाई को अब समझ आ गई है हमारी। जागो